रियासत दहशत गर्दों और सहूलतकारों से पूरी ताकत से निपटेगी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में आज़म। शुरका ने कहा, मुआशी बहाली के लिए हुकूमती इक़दामात में हर मुमकिन मुआवनत की जाएगी। आर्मी चीफ ने जोर दिया, पाक फौज गैर कानूनी मुआशी सरगर्मियों के खिलाफ कार्रवाइयों में ताउन करती रहेगी। ज़ख़ीरा अंदोज़ी, स्मगलिंग माफियाज के खिलाफ कार्रवाइयों को तक़वियत दी जाएगी। गैर कानूनी तारकीन को 1 नवंबर तक वापस भेजने के फैसले की मुकम्मल हिमायत। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में फ़लस्तीनियों के खिलाफ इसराइली जारहियत पर इजहार तशवीश। निगरान हुकूमत का तहरीक इंसाफ की क़यादत से राब्ता। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी की शफ़क़त महमूद से मुलाकात। शफ़ाफ इंतख़ाबात, सियासी जमातों के लिए मुसावी मौक़े और कौमी मुफ़ाहमत पर गुफ्तगू। शफ़क़त महमूद ने कहा कि इंतख़ाबात की अफ़ादियत आज़ादाना, मुनसिफ़ाना, गैर जानिबदाराना और शफ़ाफ इनक़ाद की मरहून मिन्नत है। PTI को सियासी सरगर्मियों के मुसावी मौक़े नहीं मिल रहे। दीगर जमातों को जल्द से जुलूस की आज़ादी है, PTI को नहीं है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से PTI के सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन ने मुलाकात की। इस मुलाकात में PTI के रहनुमा बैरिस्टर उमैर भी शरीक हुए। इलेक्शन कमीशन का आम इंतखाबात का शेड्यूल 30 नवंबर को जारी करने का फैसला। इलेक्शन कमीशन हतमी हल्का बंदियों के साथ इंतखाबी शेड्यूल जारी करेगा। ज़राए के मुताबिक आम इंतखाबात 28 जनवरी को कराने की तजवीज़ दे दी गई। 28 जनवरी 2024 की तारीख ज़्यादा टर्नआउट के लिए तजवीज़ की गई है। इलेक्शन कमीशन ने आइंदा आम इंतखाबात की तैयारियां तेज कर दी। इंतखाबात शफाफ बनाने के लिए फौज और रेंजर्स की मदद लेने का फैसला। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत कराची में इजलास। सिंध के सैलाब से मुतासर इलाकों के लिए प्लान बनाने का फैसला। सियासी लिहाज से किसी सरकारी मुलाजिम अफसर की तरफदारी नहीं बर्दाश्त की जाएगी। इलेक्शन कमिश्नर सिंध ने बताया कि सूबे में 4000 से ज़ायद पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास, 8000 हसास होंगे। इलेक्शन सिक्योरिटी के लिए 1,10,000 से ज़ायद पुलिस एहलकार दरकार। सूबाई हुकूमत ट्रांसफर पोस्टिंग पर 100% अमल कर रही है। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने सियासी गुंजाइश का नजरिया दे दिया। सियासतदानों को इख्तिलाफ राय के बावजूद मजीद सियासी इंतशार से गुरेज की तलकीन। कहते हैं सबके माजी का इल्म है, लेकिन जमहूरियत की मजबूती के लिए एक दूसरे के लिए गुंजाइश पैदा करना होगी। पाकिस्तान के मसाइल का हल किसी एक शख्स या जमात के पास नहीं। सियासी गुंजाइश ना निकाली तो सबके लिए नुकसानदेह होगा। अटियाला जेल में साइफर केस की समाअत। चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। वकला के एतराज़ात के बाद अदालत ने कार्रवाई 23 अक्टूबर तक मौखर कर दी। उधर अटियाला जेल में कैद चेयरमैन PTI के सेल की तौसी। चेयरमैन PTI की घर के खाने और वर्जिश के लिए साइकिल मुहैया करने की दरख्वास्त। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल से रोक दिया। तहरीरी फैसले में लिखा गया कि हुकूमत शहरियों के खिलाफ बेबुनियाद और झूठी कार्रवाइयों से परहेज करे। हुकूमत नाक़दीन और सियासी मुखालिफ को अपना दुश्मन न समझे। वफाकी हुकूमत ने नैब तरामीम के खिलाफ दायर अपील वापस ले ली। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को अपील दायर करने के लिए 15 रोज का वक्त दे दिया। अटॉर्नी जनरल के मुताबिक अपील के लिए कुछ मजीद ग्राउंड्स शामिल किए जा रहे हैं। चीनी सदर का बेल्ट एंड रोड फोरम के शुरका को इशाया। निगरान वज़ीर आज़म शरीक। बीजिंग के ग्रेट पीपल्स हॉल में तीसरे बेल्ट एंड रोड फोरम में शरीक दीगर आलमी रहनुमा भी मौजूद। अनवारुल हक काकड़ की कीनिया के सदर समेत आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें। निगरान वज़ीर आज़म ने चीन के थिंक टैंक से बातचीत भी की। बोले, चीन से ताल्लुक से ज्यादा कोई रिश्ता अहम नहीं। किसी को पाक चीन ताल्लुकात मुतासिर करने की इजाजत नहीं देंगे। CPEC गेम चेंजर मंसूबा है। पाकिस्तान के बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाया।
پاکستان اور چین کے تجارتی تعلقات میں بڑی پیش رفت، چینی کمپنی کے ساتھ $2 ارب برآمدات بڑھانے کا معاہدہ طے، وزیر صنعت گوہر اعجاز نے دستخط کیے۔ چینی کمپنی پاکستان سے لال مرچ، گوشت سمیت دیگر مصنوعات درآمد کرے گی۔ پاکستان کی ترقی میں چین کا ہمیشہ اہم کردار، چینی نشریاتی ادارے کی خصوصی دستاویزی فلم میں مشترکہ ترقیاتی منصوبوں کی کامیابی نمایاں۔ آئی پی پی کا الیکشن کمیشن سے دوبارہ رجوع، عقاب کا انتخابی نشان مانگ لیا۔ انتخابات کی تیاریوں کے لیے استحکام پاکستان پارٹی کے ڈویژنل کوارڈینیٹرز کا اجلاس کل طلب۔ لاہور میں اجلاس کی صدارت جہانگیر ترین اور عبدالعلیم خان کریں گے۔ مزید سیاسی رہنماؤں کی پارٹی میں شمولیت کا معاملہ بھی زیر غور آئے گا۔ پیپلز پارٹی کا کل کارساز پر تعزیتی اجتماع کرنے کا اعلان۔ کارساز کے ساتھ فلسطین میں شہید ہونے والوں کی یاد میں بھی شمعیں روشن ہوں گی۔ سعید غنی کی میڈیا گفتگو۔ ادھر ایم کیو ایم کا 20 اکتوبر کو شارع فیصل پر فلسطین کے حق میں مارچ کا اعلان۔ مصطفیٰ کمال کی تمام سیاسی و مذہبی جماعتوں کو شرکت کی دعوت۔ سپریم کورٹ نے خیبر پختونخوا میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے کہا پشاور ہائی کورٹ کا لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا حکم قانون کے برخلاف ہے۔ لوڈ شیڈنگ سے متاثرہ افراد نیپرا سے رجوع کریں۔ قانون میں وسکاس کے خلاف نیپرا اور ٹریبیونل کے فارم قائم کیے گئے۔ متعلقہ فارم کے ہوتے ہوئے ہائی کورٹ براہ راست حکم جاری نہیں کر سکتی۔ آگرہ تاج میں 96 گز پلاٹ پر عمارت بنانے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ سندھ ہائی کورٹ نے 9 منزلہ عمارت مسمار کرنے کا حکم دے دیا۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو 2 ہفتے میں عمارت مسمار کرنے کی ہدایت کر دی۔ پاکستان سے 12,096 مبینہ جعلی پاسپورٹس کا اجرا۔ اعلیٰ سطح کی انکوائری کمیٹی نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ کمیٹی نادرا سے افغان مہاجرین کا ڈیٹا حاصل کر کے اسکروٹنی کرے گی۔ اگلے 15 روز میں سفارشات وزارت داخلہ کو جمع کرائے گی۔ پینشن رولز میں تبدیلیاں۔ وزارت خزانہ نے سمری تیار کر لی۔ پینشن کا تعین آخری 3 سال کی اوسط تنخواہ پر ہوگا۔ اضافہ سالانہ مہنگائی کے تناسب سے منسلک ہوگا۔ پینشنر کے انتقال پر اہل فرد کو صرف 10 سال کے لیے پینشن ملے گی۔ پنجاب کابینہ کا پہلی بار فیصل آباد میں خصوصی اجلاس۔ وال سٹی اتھارٹی کا دائرہ کار صوبے بھر میں بڑھانے کی منظوری۔ پنجاب بھر کی تاریخی اور قدیم عمارتوں کی بحالی اور تزئین و آرائش ہوگی۔ بخارا اور لاہور کو جڑواں شہر قرار دینے کا فیصلہ۔ دیہات میں چوکیدار نظام کو مزید مؤثر بنانے کا فیصلہ۔ تنخواہ میں اضافے کی منظوری۔ سندھ ہائی کورٹ نے 10 لاپتہ افراد کو بازیاب کرانے کا حکم دے دیا۔ کہا لاپتہ شہریوں کو فوری بازیاب کرا کر عدالت میں پیش کیا جائے۔ گمشدگی کے متعلقہ تھانوں میں مقدمات درج کیے جائیں۔ عدالت نے محکمہ داخلہ، آئی جی سندھ اور دیگر فریقین سے رپورٹ طلب کر لی۔ اور سرکنڈے کے ٹکڑے جوڑ کر قرآن پاک کا نسخہ تیار کرنے کی کاوش۔ قصور کے گاؤں باہنی والا کے چائے فروش اصغر نے اپنا فارغ وقت تخلیق کاری کے لیے وقف کر دیا۔ سرکنڈے کے ٹکڑے جوڑ کر قرآن پاک کے نسخے کی تیاری میں مصروف۔